अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मिर्ज़ा अदीब। एक इंसान के अंदर अहम अज़ू दिल है। दिल धड़कता है, खून की शरियानों की दीवारों पर दबाव डालता है। दिल खून को पंप करता है ताकि पूरे जिस्म में ऑक्सीजन और तवानाई मुहैया हो सके। ये पूरे जिस्म की रगों में 1 मिनट में 5 लीटर खून पंप करता है। खून के जिस्म में गर्दिश करने से शरियानों पर दबाव पड़ता है। इसको ब्लड प्रेशर कहा जाता है। ये हमारी खुशकिस्मती है कि हम ब्लड प्रेशर से जिस्म की अंदरूनी हालत को मालूम कर सकते हैं। ब्लड प्रेशर की रीडिंग से अंदाजा होता है कि जिस्म के अंदर कहीं ना कहीं कोई मसला जरूर चल रहा है। ब्लड प्रेशर की रीडिंग 2 फिगर, 1 सिस्टोलिक प्रेशर मतलब ऊपर वाला अपर वाला फिगर, और नंबर 2 डायस्टोलिक प्रेशर मतलब नीचे वाला लोअर फिगर पर मुश्तमिल होती है। ब्लड प्रेशर कम हो या ज्यादा, इसके मुतालिक बहुत सी गलतफहमियां पाई जाती हैं। आमतौर पर कहा जाता है कि हाई या लो ब्लड प्रेशर बजाते खुद कोई बीमारी नहीं, बल्कि ये इशारा है जिस्म के अंदर पोशीदा बीमारी का। अगले ही लम्हे ये भी कह दिया जाता है कि ब्लड प्रेशर एक बीमारी है जिससे गुर्दे, दिल, आंख, कान मुतासर होते हैं। मरीज कंफ्यूजन का शिकार रहता है। वो जिस्म में कोई भी तकलीफ हो, ब्लड प्रेशर पहले चेक कराने की कहता है। बीपी ज्यादा भी होता है, मरीज और डॉक्टर का रवैया और भी ज्यादा मजबूत हो जाता है और पोशीदा अलामात को नजरअंदाज करके सारा जोर ब्लड प्रेशर को कम करने में लगा देते हैं। नतीजा बीमारी जू की तू रहती है और मरीज को नुकसान का सामना करना पड़ता है। और अगर इनसे पूछा जाए कि इसकी वजूहात क्या है तो नहायत ही संजीदा और सादा अल्फाज में ये बताते हैं कि आप नमक बहुत ज्यादा खाते हैं, आप मतलूबा मिकदार में फल और सब्जियां नहीं खाते हैं, आपका वजन बढ़ा हुआ है। मिसाल के तौर पे मैं आपको ये बताता हूँ कि एक शख्स को पेशाब कतरा कतरा आ रहा है और इसके गुर्दे मुतासर हो रहे हैं। उसे खौफ इस वजह से है कि उसके खौफ की वजह से, गुर्दे मुतासर होने की वजह से उसका ब्लड प्रेशर में इजाफा हो रहा है। तो ये कहाँ की अक्लमंदी होगी कि नमक ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है, नमक की वजह से ऐसा हो रहा है। और इसमें सबसे ज्यादा जुल्म उस वक्त होता है जब आप ब्लड प्रेशर को कम करने की दवा देंगे। इस तरह होगा क्या, इस तरह पेशाब का अमल भी और भी ज्यादा सुस्त हो जाएगा, गुर्दे और भी ज्यादा मुतासर होंगे। अलामात को नजरअंदाज करके कभी भी मर्ज को शिफायाब नहीं किया जा सकता। बीमारी की असल वजूहात को मालूम करके अगर मर्ज का इलाज किया जाए तो ये नौबत नहीं आएगी, ब्लड प्रेशर में इजाफा नहीं होगा। हाई ब्लड प्रेशर के इलाज की तरफ हम आते हैं। होम्योपैथिक में मर्ज के असबाब को मालूम किया जाता है। अगर आपको ब्लड प्रेशर है तो देखा जाएगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, वो क्या वजह है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। अलामात को खत्म कर दिया जाता है, ब्लड प्रेशर खुद ब खुद नॉर्मल हो जाता है। हाई ब्लड प्रेशर के लिए होम्योपैथिक अद्वियात में सबसे पहले जिस पे हम सबसे पहले हमें गौर करनी चाहिए वो बेलाडोना है। बेलाडोना सबसे पहले दिमाग पर असर करती है। इसकी एक और कैफियत गर्मी है जिस पर हाथ रखने से जिस्म गर्म महसूस होता है, तकलीफ एकदम हमलावर होती है। गर्मी, सुर्खी और जलन बेलाडोना की खास निशानी है। रोशनी हो या शोरगुल मरीज बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता। ये वो अलामात है जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर में इजाफा होता है। बेलाडोना की 200 ताकत दिन में 1 मरतबा इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह मर्ज बाकी नहीं रहेगा। एकोनाइट ये दूसरी मेडिसिन मैं आपको बता रहा हूँ। एकोनाइट हाई ब्लड प्रेशर का आर्जा जो कि अचानक और तेजी से हो और जिसमें मरीज को मुसलसल मौत का खौफ लाहौक हो। मरीज को ऐसा लगता है कि तमाम ख्यालात उसके दिमाग की बजाय मैदे से आ रहे हैं, मैदे से उसके ख्यालात आ रहे हैं, दिल में सुइयां चुभती हुई महसूस होती हैं। अगर ऐसे मरीज को आप 30 की ताकत में अगर दें और मर्ज का अगर हमला काफी शिद्दत से हो और 15 मिनट के बाद आप एकोनाइट को दोहराते जाएं 30 की ताकत को, साथ में क्रेटिकस के क्यू के 15 कतरे पानी के साथ इस्तेमाल करें तो ब्लड प्रेशर बिल्कुल नीचे आ जाएगा। तीसरी मेडिसिन जो है वो नक्सुमी का है। ये बड़ी जबरदस्त मेडिसिन है। इसका मरीज जल्द गुस्से में आ जाता है और ये जल्द गुस्से में आ जाने से ब्लड प्रेशर में इसका इजाफा हो जाता है। अक्सर आदमी की शिकायत रहती है ज्यादा खाने की वजह से हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है। मसाले के आदी और याश तबीयत हो तो ये दवा लाजमी और ये मसाली दवा बन जाती है। बहुत ज्यादा मेडिसिन इस्तेमाल करने के बाद साइड इफेक्ट हो तो ये बड़ी जबरदस्त दवा है और मरीज अपने पास हर वक्त मेडिकल स्टोर की तरह अद्वियात
کا اس کے پاس رش لگا ہوتا ہے اور ہر وقت وہ ایک میڈیسن چھوڑ دوسری میڈیسن کھاتا رہتا ہے، مطلب طرح طرح کی میڈیسن کھانے کا عادی ہو چکا ہو، لیکن بلڈ پریشر کم ہونے کا نام ہی نہ لیتا ہو، تو یہ دوا جادو کی طرح اثر کرے گی۔ 30 کی طاقت میں آپ دن میں 3 مرتبہ استعمال کریں، یہ بڑی زبردست میڈیسن ہے، بلڈ پریشر آپ کو ہائی بلڈ پریشر نہیں رہے گا، نارمل آ جائے گا۔ لائکوپوڈیم بڑی زبردست میڈیسن ہے، آلات ہضم پر اور جگر پر اس کا اثر نہایت ہی مفید ثابت ہوتا ہے۔ اگر ہائی بلڈ پریشر میں روٹی سے نفرت ہو اور گرم اشیاء پینے سے تکلیف میں کمی ہو تو اس دوا کو ضرور استعمال کریں۔ بلڈ پریشر کے ساتھ اگر پیٹ میں گیس ہو اور ساتھ میں قبض بھی ہو تو یہ دوا ضرور آپ استعمال کریں۔ اس دوا کی سب سے اہم نشانی یہ ہے کہ تکلیفات میں شام 4 بجے سے لے کر رات 8 بجے تک اضافہ رہتا ہے۔ 200 کی طاقت روزانہ ایک خوراک کے ساتھ استعمال کریں، آپ کو ہمیشہ کے لیے بلڈ پریشر سے چھٹکارا مل جائے گا۔ ناظرین، اگنیشیا میڈیسن بڑی زبردست ہے، جذباتی پریشانی یا پھر غم، غصہ، صدمہ، اور اس میں مریض اکیلا رہنا پسند کرتا ہے، وہ کسی سے بات کرنا نہیں پسند کرتا، وہ اکیلا رہنا چاہتا ہے۔ اگر کسی مریض کا کوئی عزیز مر جاتا ہے یا فوت ہو جاتا ہے تو اس کے صدمے یا غم میں مریض کا بلڈ پریشر کافی ہائی رہتا ہے، اس کو یاد کر کر کے مریض سسکیاں لیتا رہتا ہے۔ تو ایسی حالت میں اگر آپ 200 کی طاقت کی چند خوراکیں اگر مریض کو دے دیں تو اس کا بلڈ پریشر چاہے جتنا مرضی بھی شوٹ کر رہا ہے وہ نارمل آ جائے گا، اور اگر پرانا بھی ہے تب بھی وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک میڈیسن گلانین ہے، یہ چکر کی بڑی زبردست میڈیسن ہے۔ چکر پورے جسم میں، دھڑکن کا احساس آپ کو پورے جسم میں محسوس ہو رہا ہے، ایسا لگتا ہے ہر جگہ میں دھڑکن ہی دھڑکن ہے، اور سر اور دل تک خون کا بہاؤ بہت تیز ہوتا ہے۔ سر درد کا زبردست علاج گلونین میں ہے۔ دماغ میں اجتماع ہوتا ہے، بھیڑ ہوتی ہے، اس سر میں بہت بڑا سر ایسا لگتا ہے کافی بہت بڑا محسوس ہوتا ہے، جیسے سر بہت بڑا لگ رہا ہو، بہت بڑا محسوس ہوتا ہے، اور اس میں دھڑکن بہت تیز ہوتی ہے۔ کسی بھی مشقت سے دل میں خون کی رفتار تیز اور بے ہوشی بھی طاری ہو جاتی ہے بعض بات۔ ناظرین، اس کے بعد ایک میڈیسن ہے ہماری کریٹیکس بہت ہی زبردست میڈیسن ہے، دل کے پٹھوں پر کام کرتی ہے، نبض کمزور تیز ہوتی ہے، دل کی چربی کو بھی کم کرتا ہے۔ یہ دوا دل کی تکلیفات میں ایک قابل قدر اور لسانی دوا ہے، دل کے لیے بہترین ٹونک ہے۔ 10 قطرے دن میں 3 مرتبہ اگر آپ استعمال کریں تو انشاءاللہ دل کی تمام تکلیفیں سے آپ فوری نجات حاصل کر لیں گے۔ لیگزس بہت اچھی میڈیسن ہے۔ اچھا، لیگزس میں جتنی بھی تکلیفات ہیں وہ نیند کے بعد اس کا اضافہ ہوتا ہے، یعنی جیسے ہی مریض سو جاتا ہے اور اس کا سانس پھول جاتا ہے، سوتے ہوئے اس کا سانس پھول جاتا ہے تو فوراً اٹھ جاتا ہے اور اپنے قلب کو وہ ہاتھ کے ساتھ ملتا ہے یا ہلاتا ہے۔ یہ علامات زیادہ تر قلبی تکلیفات میں ہی دیکھنے میں آتی ہے، قطع نظر اس کے کہ مرض چاہے کچھ بھی ہو، 200 کی چند خوراکیں ہی ایسے مرض کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ دل کے مقام پر اگر درد ہو رہا ہو تو مریض ذرا سا اگر اس پہ بوجھ بھی محسوس ہو رہا ہے تو وہ اس کو چھوا جانا بھی برداشت نہیں کرتا، بے ہوشی کے ساتھ بے ترتیب دھڑکنیں ہوتی ہیں، خون کی گردش بڑی تیز ہوتی ہے۔ 200 کی طاقت آپ اگر روزانہ ایک خوراک کے ساتھ استعمال کریں تو ناظرین آپ بلڈ پریشر سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ سے دعا ہے کہ آپ صحت مند زندگی گزاریں۔ خدا حافظ۔